ये था बयात असली नवा। अब इसके बाद बयात शूरी। अल्लज़ीन युबल्लिगून रिसालातिल्लाहि व यख़शौनहु व ला यख़शौन अहदन इल्लल्लाह। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ये बयात शूरी। अब बयात हुसैनी। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अब इसके बाद बयाती असली जवाब, बयाती असली जवाब। थोड़ा इसको आवाज ऊंचा पढ़ने से, आवाज को थोड़ा ऊंचा कर। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह। वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। यहाँ तक काफी है, ये बयात असली जवाब। आइंदा इंशाअल्लाह मंगल के दिन आइंदा इसे इंशाअल्लाह सुनेंगे।